बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मुअज़्ज़ज़ ख़ातीन व हज़रात, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारी दुआ भी है कि अल्लाह करीम आपको सदा आफियत के साए में रखे। प्यारे दोस्तों, कुछ लोग इस वजह से बहुत ज्यादा परेशान हैं कि हमारे ऊपर कर्ज बहुत ज्यादा हो गया है और उसकी अदायगी की कोई सूरत नजर नहीं आती, कोई असबाब नजर नहीं आते, बड़े परेशान हैं। अल्लाह पाक ने हर परेशानी का कोई न कोई हल या इलाज जरूर बनाया है और अल्लाह वालों ने इसके तजुर्बे भी किए हैं। अल्लाह के हुक्म के तजुर्बे की जरूरत नहीं होती, वो इस नीयत से नहीं करते कि इसका तजुर्बा करें, वो यकीन से करते हैं। जब यकीन से करते हैं उसका रिजल्ट 100% दुरुस्त निकलता है। इसको आम तजुर्बा भी कह लेते हैं। इनका ये तरीका नहीं होता कि आजमाया हुआ, बल्कि उनका 100% यकीन होता है। आपने भी 100% यकीन से अमल करना है। इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि आपका कर्ज कैसे खत्म हो जाएगा, कैसे उतर जाता है, कैसे खत्म हो जाता है। आपके वहमो गुमान में भी नहीं होता कि अल्लाह पाक कर्जे की अदायगी के इंतजामात फरमा देंगे। अगर आप चाहते हैं कि आपको इस वजीफा का पूरा फायदा हो तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, हम तमाम वजीफे इंसानियत की फलाह के लिए अपलोड करते हैं। नाजरीन इकराम, इस्लाम बतौर दीन एक मुकम्मल ज़ाब्ता-ए हयात है जो मुसलमानों को बामकसद जिंदगी गुजारने का मुकम्मल तरीका बताता है। अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूकात बनाया, यानी सोचने समझने की सलाहियत दी, सही और गलत की आगाही दी। अब ये इंसानी अक्ल पर मुनहसिर है कि वो स्याह करता है या सफेद, लेकिन इंसान खता का पुतला है और अल्लाह हमेशा अपने बंदों के साथ रहम का मुआमला करता है। इसलिए उसने मुसलमानों के लिए हिदायत का रास्ता भी खुला रखा है, ताकि अगर कोई मुसलमान गुनाह का मुर्तकिब हो जाए तो तौबा और इस्तग़फ़ार से फलाह का रास्ता पा सके। इस वक्त हमारी जिंदगी अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार है और बिलाशुबा इस्तग़फ़ार का विर्द हमें दुनियावी जिंदगी में सब्र अता करने का बेहतरीन जरिया है। ये हमें ज़हनी, जज्बाती और रूहानी तौर पर मजबूत करता है। कुरान में एक जगह बयान किया जाता है कि अपने रब से मुआफी मांगो और फिर उससे तौबा करो, वो तुम्हारे पर आसमान से बारिश बरसाएगा और तुम्हें अपनी ताकत में ताकत बख्शेगा। तौबा और इस्तग़फ़ार की फजीलत बंदे के लिए अल्लाह की रहमत और फजल के दरवाजे खोल देता है। बेशक अल्लाह बहुत रहीम व करीम है और जब हम उससे गिड़गड़ाकर मुआफी तलब करते हैं तो वो हमें हिदायत अता करता है, अपनी रहमतों से नवाजता है और हमारा दिल अपनी जानिब रागिब कर लेता है। अस्तग़फिरुल्लाह, या अल्लाह मुझ गुनाहगार को बख्श दे। ये एक सादा लेकिन ताकतवर दुआ है। गुनाहों के बोझ से अगर दिल भारी हो जाए, ज़हन परेशानियों का शिकार हो जाए तो अस्तग़फिरुल्लाह की एक सादा सी दुआ आपके दिल को पुरसुकून कर देती है। जिस किसी भी वक्त, जब भी, जहां पढ़ सकते हैं, तौबा इस्तग़फ़ार करने से अल्लाह अपने बंदे पर रहमत के दरवाजे खोल देता है। इस्तग़फ़ार पढ़ने का जितना फायदा है कुरान और हदीस में इस्तग़फ़ार के फवायद हैं, शायद ही किसी और के हों। अल्लाह ताला फरमाते हैं, इस्तग़फ़ार करो, मैं तुम्हारे गुनाह माफ कर दूंगा। तुम्हें औलाद की जरूरत है, औलाद दूंगा। माल की जरूरत है, माल दूंगा। अल्लाह ताला फरमाता है, बस तुम इस्तग़फ़ार करो। इमाम हसन के पास एक बंदा आया और कहा, हमारे इलाके में बारिश नहीं हो रही। आपने फरमाया, जाओ अपने इलाके के लोगों को बोलो कसरत से इस्तग़फ़ार करें। दूसरा शख्स बोला, मेरी औलाद नहीं है। आपने फरमाया, तुम भी, तुम्हारी बीवी भी कसरत के साथ इस्तग़फ़ार करो। तीसरे बंदे ने कहा, मेरे पास माल की कमी है। आपने फरमाया, तुम भी कसरत के साथ इस्तग़फ़ार करो, तुम्हें दौलत से नवाजेगा। पास बैठे हुए लोगों में से एक शख्स बोला, सवालात 3 हैं लेकिन आपने जवाब एक ही दिया है। इमाम हसन ने फरमाया, क्या तुमने कुरान की वो आयत नहीं पढ़ी जिसमें अल्लाह ताला फरमाता है, तुम इस्तग़फ़ार करो, मैं तुम्हें माल भी दूंगा, औलाद भी दूंगा, गुनाह भी माफ कर दूंगा, बारिश भी दूंगा। अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो इस्तग़फ़ार को अपना वजीफा बना लेता है,
اللہ اس کی ہر پریشانی سے نکلنے کا راستہ بنا دیتے ہیں اور اسے وہاں سے رزق ملتا ہے جہاں سے گمان بھی نہیں۔ اللہ تعالیٰ کا محبوب کلمہ استغفر اللہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص یہ کلمہ پڑھ کر اللہ سے توبہ کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کے بڑے سے بڑے گناہ بھی معاف کر دیں گے۔ اگر آپ پر کوئی بھی پریشانی یا مصیبت آ گئی ہے تو کثرت کے ساتھ استغفار کریں۔ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ اس کی پریشانی اور مصیبت ختم کر دوں گا۔ دوستو، اس کو پڑھنے کے ساتھ ساتھ آپ نے کیا کرنا ہے؟ ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ طیبہ کا ورد کرنا ہے۔ 34 بار اللہ اکبر، 33 مرتبہ الحمدللہ اور 33 مرتبہ سبحان اللہ۔ اس کو تو آپ پڑھیں، اس معمول کو نہیں چھوڑنا۔ اس کے بعد 33 مرتبہ کلمہ طیبہ کا ورد کر لیں۔ اس بات کی نیت کر لیں، اس کلمے کی بدولت میرے اوپر جو قرض ہے، جس کی دلدل میں پھنسا ہوا ہوں، مجھے اس سے نجات دلا دے۔ آپ اللہ سے کہو کہ پھنسا نہیں بلکہ دھس گیا ہوں۔ پھنسا ہوا بندہ تو نکل آتا ہے لیکن دھسا ہوا بندہ نہیں نکل سکتا۔ اللہ پاک آپ کو پھر بھی نکال لے گا۔ اگر آپ قرضے میں اس طرح دھس گئے، یعنی حد سے زیادہ دھس گئے ہیں، اتنا بوجھ، اتنا لوڈ قرضے کا آپ کا کوئی ذریعہ نظر نہیں آتا، اللہ ایسا انتظام کرے گا، آپ کے وہم و گمان میں نہیں ہوگا، یہ قرضہ ختم ہو جائے گا۔ آپ نے یہ وظیفہ 41 دن تک پابندی سے کرنا ہے۔ آپ نے اس وظیفہ کو جاری رکھنا ہے، ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ کرنا ہے۔ آپ نے 41 دن تک یہ وظیفہ کر لیا، قرضہ ختم ہوا اور کچھ یقین پیدا ہو گیا اور اطمینان ہو جائے گا۔ اب اس وظیفے کی چھوٹی سی ترتیب بدل لینی ہے۔ آپ نے اس کلمے کا ذکر 100 مرتبہ کر لینا ہے، ایک ہی وقت میں یا جس وقت آپ کو سہولت ہو، کسی نماز کے ساتھ ہو یا علاوہ ہو۔ 100 مرتبہ کو جو وظیفہ ہے، پھر اس کو ساری زندگی جاری رکھنا ہے۔ اس کا کیا فائدہ ہوگا؟ جب آپ اس کو 100 مرتبہ روزانہ پڑھیں گے، عرش کے اوپر ایک ستون ہے، وہ ہلنے لگ جائے گا۔ اللہ جاننے کے باوجود پوچھیں گے، تجھے کیا ہوا؟ تو نے ابھی تک ہلنا کیوں نہیں چھوڑا؟ وہ ستون بولے گا، اللہ اس کو گویائی عطا فرمائے گا، فلاں بن فلاں نے کلمے کا ذکر کیا، اس کی بخشش بھی نہیں ہوئی، اس کی پریشانی بھی حل نہیں ہوئی، اس کا قرضہ بھی ختم نہیں ہوا۔ اللہ پاک اپنی نورانی مخلوق سے کہیں گے، تم گواہ رہو اور میں نے اسے بخش بھی دیا، اس کی پریشانیوں کو بھی دور کر دیا اور اس کے قرضوں کا بھی انتظام کر دیا۔ یہ ایک ایسا طاقتور وظیفہ ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو توبہ و استغفار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اسلامی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ امید کرتا ہوں ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا، کیونکہ مخلوق خدا کی خدمت کا جذبہ آپ کی بگڑی بنا سکتا ہے۔ اور آنے والی نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں موجود گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیں، تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ مجھے دیجیے اجازت، سانسوں نے وفا کی، تو اگلی بار ایک اور دلچسپ ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اللہ پاک آپ سب کا حافظ و نگہبان ہو۔